बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। जंग से मोहम्मद अशरफ सियालवी की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस का भारी नफरी के हमरा साहबजादा मोहम्मद महबूब सुल्तान साबका वफाकी वजीर और साहबजादा मोहम्मद हबीब सुल्तान की रिहाइश का दरबार हजरत सुल्तान बाहू पर रेड किया गया। इसके अलावा शोरकोट में साहबजादा अमीर सुल्तान के घर पर भी छापा मारा गया है, मगर साहबजादगान अपनी रिहाइश गाहों पर मौजूद नहीं थे। छापामार टीम की क़यादत SP 3 DSP कर रहे थे। जनाना और मर्दाना पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। माय नुमाइंदा सैल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर DPO सैयद मोहम्मद अब्बास के प्रैक्टिकल पुलिसिंग के हवाले से अहकामात। थाना सदर हासिलपुर की कामयाब कार्रवाई। चोरी शुदा 29 बकरे बकरियां बरामद, मुलजमान गिरफ्तार। भावलपुर DPO सैयद मोहम्मद अब्बास की जानिब से प्रैक्टिकल पुलिसिंग के जरिए अवाम को रिलीफ मुहैया करने बारे अहकामात। भावलपुर थाना सदर हासिलपुर की कामयाब कार्रवाइयाँ। भावलपुर मवेशी चोर गैंग के 3 कारिंदे गिरफ्तार। भावलपुर गिरफ्तार मुलजमान में वकार, वकास और राशिद शामिल। भावलपुर मुलजमान तहसील आरफवाला और हासिलपुर के रहायशी हैं। हासिलपुर के मुख्तलिफ इलाकों में मवेशी चोरी की वारदातों में मुलव्वस थे। भावलपुर पुलिस ने चोरी शुदा 29 बकरे बकरियां बरामद करके असल मालकान के हवाले कर दिए हैं। भावलपुर मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मजीद तफ्तीश जारी। भावलपुर अहले इलाका की तरफ से पुलिस को इस कामयाबी पर खूब सराहा गया। भावलपुर शहरियों का लूटा हुआ माल हर सूरत असल मालकान तक वापस पहुंचाएंगे। भावलपुर मवेशी चोरी रोकने के लिए मजीद बेहतर इकदाम उठा रहे हैं DPO सैयद मोहम्मद अब्बास। खबर शामिल करते हैं कराची से, जहां हमारे कराची सिटी रिपोर्टर जावेद महमूद राई की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट औरंगी प्रेस क्लब के सदर MA रुस्तम कादरी अपने वफ्द के हमरा असिस्टेंट कमिश्नर लांडी ज़ैनुल आबिदीन चन्ना से असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में मुलाकात और डिस्ट्रिक्ट औरंगी प्रेस क्लब के डॉक्यूमेंटेज के हवाला से आगाह किया। और इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट औरंगी प्रेस क्लब के वफ्द में सीनियर नायब सदर इमरान हाशमी, नायब सदर राव अयूब उस्मान, जनरल सेक्रेटरी आमिर रजा, फाइनेंस सेक्रेटरी राना मोहम्मद अफजार, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मियां आसिफ शाहीन, डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जावेद महमूद, मेंबर अदनानुल हक उस्मानी मौजूद थे। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोट चट्टा के इलाका माना अहमदानी में फौजी अब्दुल शकूर खान लशारी का बेटा मंजूर खान, अयूब खान, यकूब खान, गफूर खान, मोहम्मद आसिम खान लशारी का भतीजा और मास्टर गुलाम रसूल खान लशारी का पोता वफात पा गया था। इनकी नमाज जनाजा में सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। मरहूम के हक दुआ कराई कि अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, आमीन। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक नुमाइंदा खबर सलमान गोरचानी की गिरफ्तारी और रिहाई। DPO डेरा गाजी खान एहसन अफसल का शुक्रिया। मुकामी सहाफ़ी सलमान गोरचानी, नुमाइंदा खबरें सदर डिस्ट्रिक्ट बार कैसर अब्बास खटक और सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब नवीद नकवी की कोशिशों से बाइज्जत बरी। रिहाई के बाद जिला भर के सहाफ़ियों ने एडवोकेट कैसर अब्बास और नवीद नकवी को फूलों के हार पहनाए। सहाफ़ियों के हकूक़ की जंग लड़ने वाले हमारे हीरो नवीद नकवी को शुक्रिया अदा किया। सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान की क़यादत में DPO डेरा गाजी खान से मुलाकात में 2 टोक अल्फाज में वाज़िया कर दिया कि सहाफ़ी किसी भी सियासी ग्रुप का हिस्सा ना है। शोधा की यादगारों की बेहुरमती करने वालों की मुज़म्मत की और फ़ौज मुखालिफ अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी एक्शन लिया जाए। डिस्ट्रिक्ट बार एडवोकेट कैसर अब्बास खटक का डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान की जानिब से ज़िला भर के सहाफ़ियों ने शुक्रिया अदा किया। जी, मैं सबसे पहले आज डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब की तरफ से जनाब कैसर अब्बास खटक साहब का मैं बेहद ममनून, जो सदर डिस्ट्रिक्ट बार भी हैं, जिन्होंने सहाफ़ियों के लिए आज वो वादा जो किया था वफा निभाया। आज एक हमारे तहसील के सदर थे और इस्लामाबाद में बड़ी नामवर सहाफ़ी थे सलमान गोरचानी साहब, उनको पुलिस ने आज किसी पर्चे में गिरफ्तार कर लिया। कल उसकी ज़मानत होगी, दूसरे मुकदमे में उसे गिरफ्तार कर दिया। आज DPO साहब से मैं भी मिला और जनाब मोहतरम कैसर अब्बास खटक साहब भी मिले। इनकी ज़ाती काबिज से कोशिशों से आज गोरचानी साहब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मैं जनाब खटक साहब का पूरी बरादरी की तरफ से, सलमान गोरचानी सिर्फ इस काले के नुमाइंदे नहीं हैं, पूरे ज़िले के साफ़ी हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि इन्होंने इससे पहले 2 आखिरी बात ख़त्म कर रहा हूँ कि ये सहाफ़ी कभी किसी पार्टी का मेंबर नहीं होगा। वो कवरेज के लिए जाता है, वो कहता है हमने कहा कि हमने पूरे ज़िले में पाक फौज के हक में बैनर लगाए हुए, पाक फौज है तो हम हैं। ये गलतफहमी की बुनियाद पर पर्चा हुआ। यकीनन मैं समझता हूँ कि DPO साहब उनके सारों के नोटिस मैंने दे दिया कि हम सहाफ़ी महबे वतन है, किसी पार्टी का हिस्सा नहीं, हम शदीद मजम्मत करते हैं। जी खटक माशाल्लाह, जैसे मेरे भाई सैयद नवीद नकवी साहब ने फरमाया है
کہ سلمان گلچانی صاحب کے اوپر ایک FIR ہوئی، پھر دوسری FIR ہوئی، اس میں ایک میں انہوں نے جو ہے ان کو بیل آؤٹ کیا گیا اور دوسری میں آج یہ ڈسچارج ہوئے ہیں. تو یہ صحافی ہیں بیسیکلی. انہوں نے مجھے آ کر بتایا ہے کہ بھی ہمارا 9 مئی کے واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ افواج پاکستان سے محبت کرتے ہیں، یہ شہدائے پاکستان سے محبت کرتے ہیں. تو میں اپنی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنے جس طرح بھی ہے جو ریسپانسبل لوگ ہیں ان کے خلاف ضرور وہ آپریشن کریں، لیکن اس میں یہ خیال رکھیں کوئی انوسینٹ بندہ جو ہے اس آپریشن میں زیادہ نہ ہے. جی سلمان. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے صدر بار جناب قیصر عباس صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے ہماری رہائی کے لیے انتہائی کوشش کی، اور اس کے بعد ہمارے ڈسٹرکٹ بار اور حد دل عزیز جناب سید نوید نقوی صاحب اور دیگر جو میرے صحافی بھائی ہیں، میں سب کا تہ دل سے مشکور ہوں. شاہ صدر الدین کے ہمارے جو صحافی بھائی ہیں وہ ہمارے ساتھ مسلسل رابطے میں بھی رہے اور یہاں تک بھی پہنچے. تو بات یہ ہے کہ ہمارا کسی پرتشدد مظاہرے سے یا کسی قسم کی وائلیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم محب وطن لوگ ہیں. میں نے 28 مئی کو استحکام پاکستان نے ریلی نکالی تھی جس میں ہمارے یہ نعرے تھے کہ پاک فوج زندہ باد اور پنجاب پولیس زندہ باد اور پاکستان پائندہ باد کے ہم نے نعرے بھی لگائے تھے. لیکن یہ جو ہماری گرفتاری ہوئی ہے انتہائی غلط فہمی سے ہوئی ہے. میں اس حوالے سے مشکور ہوں اپنے تمام دوستوں کا، خصوصاً جناب صدر بار قیصر عباس صاحب کا. جی ننکانہ صاحب سے رضوان مغل کی رپورٹ کے مطابق عید الاضحیٰ کے انتظامات بارے جائزہ اجلاس. ڈپٹی کمشنر میاں رفیق احسن نے صدارت کی. اجلاس میں متعلقہ محکمہ جات کی جانب سے بہترین انتظامات کرنے کی یقین دہانی. متعلقہ ادارے بر وقت انتظامات مکمل کرنے کے لیے 3 روز میں جامع پلان تشکیل دیں. عید کے ایام میں میونسپل ادارے صفائی ستھرائی کو ہر صورت یقینی بنائیں. ضلع بھر میں 6 مویشی منڈیاں قائم کی جائیں گی. سپرنگ ویلی، ننکانہ، موڑکھنڈا منڈی، فیض آباد، واربرٹن، جبکہ تحصیل شاہکوٹ اور سانگلہ ہل میں ایک سیل پوائنٹ مقرر کیا گیا ہے. قربانی کے جانوروں کا ویسٹ شاپروں میں ڈال کر ڈمپنگ سائٹ پر ڈمپ کیا جائے. شہریوں کی جانب سے شکایات کے ازالہ کے لیے ضلعی اور تحصیل کی سطح پر کنٹرول روم قائم کیے جائیں گے. ننکانہ صاحب سے رضوان مغل کی رپورٹ کے مطابق ممکنہ سیلاب کے پیش نظر مختلف ضلعی محکموں کی جانب سے ہیڈ بلوکی کے مقام پر آزمائشی مشق کا انعقاد. ڈپٹی کمشنر ADCR ACs ایمرجنسی آفیسر 1122 سول ڈیفنس، زراعت، لائیو سٹاک، صحت، ضلع کونسل سمیت دیگر ضلعی محکموں کے افسران اور عملہ بھی اس موقع پر موجود. ریسکیو 1122 کے اہلکاروں نے اس موقع پر غوطہ خوری کا مظاہرہ کیا اور سیلاب زدگان کو بچانے کے آزمائشی ایکسرسائز کی. ایمرجنسی آفیسر اکرم پنوار کی جانب سے سیلاب کی ممکنہ صورتحال، حفاظتی بند، پانی کی سمیت دیگر بہاؤ سہولیات کے بارے تفصیلی بریفنگ دی. ڈپٹی کمشنر میاں رفیق احسن نے آزمائشی مشق میں شامل ہونے والے تمام محکموں کی کارکردگی کو سراہا اور ان کو مزید بہتر بنانے کی ہدایات جاری کی. ڈپٹی کمشنر نے سیلابی صورتحال میں استعمال ہونے والے آلات کا بھی جائزہ لیا. ضلعی انتظامیہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں. ممکنہ سیلاب کے پیش نظر دریائے راوی کے کنارے پر ریلیف کیمپ لگائے جائیں گے. متعلقہ محکمہ جات کے تمام تر انتظامات مکمل ہیں. محکمہ ایریگیشن روزانہ کی بنیاد پر دریائے راوی پر سروے جاری رکھے اور رپورٹ پیش کرے. ڈپٹی کمشنر میاں رفیق احسن نے بعد ازاں ہیڈ بلوکی، بن اور مصنوعی جنگل کا بھی دورہ کیا. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے. محمد ارشد بھٹی کی اس رپورٹ پر آفس آف دی ڈائریکٹر پبلک ریلیشن ساہیوال ڈویژن 6 جون 2023 ٹیکرز برائے الیکٹرانک میڈیا صوبائی وزیر کمیونیکیشن اینڈ ورکس اور ایکسائز بلال افضل کی زیر صدارت کمشنر آفس میں ایک خصوصی اجلاس صوبائی حکومت کی پوری توجہ جاری ترقیاتی اسکیموں کو بروقت مکمل کرنے پر ہے. صوبائی وزیر جھال روڈ اور ہیڈ برج، ساہیوال بائی پاس اور ساہیوال سمندری روڈ کی کارپیٹنگ کے ثمرات تا دیر عوام تک پہنچاتے رہیں گے. بلال افضل حکومت تمام جاری منصوبوں کو مقررہ مدت کے دوران مکمل کرنے کے لیے درکار فنڈز کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ذاتی دلچسپی سے ریکارڈ رقبے پر کپاس کی کاشت ممکن ہوئی. صوبائی وزیر محکمہ زراعت کا اسٹاف کھادوں اور ادویات میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرے. صوبائی وزیر کی ہدایات. اجلاس میں کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید کی ڈویژن میں اگلے مالی سال کے لیے مجوزہ ترقیاتی منصوبوں بارے بریفنگ. ڈپٹی کمشنر اکرام الحق کی ای رجسٹریشن منصوبے بارے تفصیلی بریفنگ. صوبائی وزیر کی مجوزہ منصوبوں کی منظوری کے لیے تمام اقدامات کی یقین دہانی. صوبائی وزیر کا سینٹرل جیل زیر تعمیر سمندری ساہیوال روڈ، ساہیوال بائی پاس، جھال روڈ برج اور پسب پروگرام کے تحت جاری منصوبوں کا معائنہ.
ठट्टा से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। ठट्टा में पीने के पानी का बहरान बरकरार। 31 रोज से ठट्टा बचाओ फोरम और ठट्टा के शहरियों का बच्चों के साथ एहतजाज जारी। ठट्टा बचाओ फोरम की जानिब से एहतजाज और धरना जारी। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि फौरी तौर पर केडीए की नाल से पीने का पानी फराहम किया जाए। ठट्टा शहर में पीने के पानी की किल्लत शिद्दत अख्तियार कर गई। आला हिकाम और इंतजामिया की तरफ से कोई दाद रसी नहीं। इस सिलसिला में ठट्टा बचाओ फोरम की जानिब से शहरियों के साथ एहतजाजी मुजाहिरा गुज़िश्ता 74 रोज से जारी। प्रेस क्लब ठट्टा के सामने एहतजाज करते हुए ठट्टा बचाओ फोरम के अहदेदार जमशेद कुरैशी, दिलावर शेख, शहाब खतीब, अब्दुल गफ्फार खान, इमरान मेमन, इरफान मीरजत, इरफान मानकानी, कामरेड हाफिज अब्बासी, डॉक्टर वली जाखरू, अजीज अहमद का, बशीर अल्लाह सोलंगी, गुलाब लुंड, दानिश खासकिली, बाबू जान और शहरियों ने बताया है कि शहर में पीने के पानी का बहरान गुज़िश्ता 5 माह से जारी है। अवाम पीने के पानी से महरूम है और महंगे दामों खरीदने पर मजबूर है, जबकि आला अहदेदारों और इंतजामिया की गफलत की वजह से टैंकर माफिया और पानी माफिया सरगर्म है और अवाम को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। मुजाहिरीन का मजीद ये कहना था कि जब केडीए की नाल से घारो, जंगशाहिदा, बेजी और दीगर शहरों को पीने का पानी दिया जा रहा है तो ठट्टा शहर को क्यों पीने का पानी फराहम नहीं किया जा रहा। शहरियों ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर ठट्टा शहर को पीने के पानी की फराहमी केडीए की नाल से दी जाए। ठट्टा शहर को नया निकासियाब निज़ाम दिया जाए, गंदगी के ढेरों का सफाई किया जाए और मच्छर मार स्प्रे कराई जाए। ठट्टा शहर के हर वार्ड को फैमिली पार्क दिया जाए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। हारूनाबाद से हमारे नुमाइंदा खुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हारूनाबाद की सब तहसील फकीर वाली पुलिस का अजराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SHO फराज अहमद वट्टू की दबंग सरबराही में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने 1 किलो से जायद चर्स और नाजायज असला बरामद करके 2 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए। तफसीलात के मुताबिक हारूनाबाद और इसकी सब तहसील फकीर वाली में पुलिस का अजराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। थाना पुलिस फकीर वाली ने कार्रवाई करते हुए 2 मुलजमान मोहम्मद मुजाहिद और मोहम्मद असलम को गिरफ्तार करके उनके कब्जा 1 किलो से जायद 1380 ग्राम चर्स और नाजायज असला 30 बोर बरामद करके दोनों मुलजमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। SHO फराज अहमद वट्टू ने सहाफ़ी अल्लाह रखा बाबर, जावेद मजीद, आबिद हुसैन ज़िया से गुफ्तगू में बताया है कि मंशियात फरोश कानून के साथ साथ मुआशरे के भी मुजरिम हैं और किसी भी रायात के मुस्तहिक नहीं हो सकते। इनके खिलाफ कानून का दायरा तंग रहेगा। अवाम और मीडिया को मुआशरे से ऐसे नासर के खिलाफ पुलिस का साथ देते हुए अपना किरदार अदा करना होगा, तभी कानून ऐसे नासर से माशरे को पाक किया जा सकता है। और खबर शामिल करते हैं औस्ता मोहम्मद से। औस्ता मोहम्मद ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे इफ्तिखार कोलाची की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार ज़ादा फैसल खान जमाली कबूला रेगुलेटर डिस्ट्रीब्यूशन की ज़ेर तामीर पुल के काम का जायज़ा ले रहे हैं। तरक्याती काम को सुस्त रवि से देखने पर सरदार ज़ादा फैसल खान जमाली ने कहा कि गुज़िश्ता साल पूरा इलाका सैलाब की नज़र हो गया, जिसकी वजह से आबादी ना हो सकी, लेकिन इस वक्त अगर पुल का काम जल्द मुकम्मल ना किया गया तो तहसील गंदाहा को पानी की फराहमी नहीं की गई तो इलाके में खुश्क साली जन्म लेगी और गुर्बत की शरह में मज़ीद इजाफा होगा और बलूचिस्तान और ग्रीन बेल्ट कहलाने वाला नसीराबाद डिवीज़न बंजर और वीरान हो जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार ज़ादा मीर फैसल खान जमाली ने चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और सेक्रेटरी एग्रीगेशन से नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा है कि कबूला रेगुलेटर पुल के काम को जल्द से जल्द पाया तकमील करके पानी की फराहमी की जाए। इस मौके पर मीर गुलाम रसूल लहड़ी, मोहम्मद पनहल खंडरानी, जनरल कौंसलरान मोहम्मद अनवर बंगलजई, मोहम्मद बच्चल सोमरू जनरल भी मौजूद थे। थाना ततलियाली की हदूद में तहसील बार कामोगी के बेल्ट पर हमला। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद नवीद गुराई की रिपोर्ट के मुताबिक थाना ततलियाली के नवाही गांव माड़ी ठाकरा में तहसील बार कामोगी कचहरी बादालत नादिया यकूब के हुक्म पर पहुंचने वाले बेल्ट के अमले पर गोलियां चल गई। ताहाल कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ। थाना ततलियाली पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक कामोगी नादिया यकूब की अदालत से मुलजमान के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए, जिनको अमली जामा पहनाने के लिए अदालत में मौजूद अमले में से अंसर और अवैस महमूद अपनी टीम के हमरा मुलजमान मोहम्मद यासीन, मोहम्मद यामीन और मोहम्मद इसहाक को गिरफ्तार करने माड़ी ठाकरा पहुंचे, जहां मुलजमान ने अपने भाइयों जावेद औरंगजेब और शाहजेब के साथ मिलकर अंसर और अवैस महमूद पर फायरिंग कर दी। बेल्ट के अमले ने भागकर अपनी जान बचाई। आपको एक मरतबा फिर बताते चलें कि ये वाक़या थाना ततलियाली की हदूद में पेश आया है और तहसील बार कामों की कचहरी से भेजे गए बेल्ट के अमले पर मुलजमान के साथियों ने फायरिंग कर दी। मुलजमान अपने साथियों को छुड़वाने में कामयाब। थाना ततलियाली पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं लिया का। ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खालिद परवेज की ज़ेर सदारत GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद लिया कैंपस में
عالمی یوم ماحولیات کے حوالے سے پلاسٹک کی آلودگی اور اس کے عنوان سے حل سیمینار منعقد ہوا۔ سیمینار میں اسسٹنٹ کمشنر حارث حمید خان، چیئرمین العباس ٹرسٹ غلام عباس بھٹی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات محمد ارشد چغتائی، ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن ڈاکٹر ابن الحسن اور دیگر موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر خالد پرویز نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آلودگی ایک بڑھتا ہوا چیلنج ہے جسے ختم کرنے کے لیے عزم و عزم کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ سال پلاسٹک آلودگی کے خاتمے کے عنوان سے منایا جا رہا ہے تاکہ اشرف المخلوقات سمیت حشرات الارض کی بھی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ پلاسٹک سے بنی اشیاء دوبارہ نئے طریقے سے بن کر مارکیٹ میں آ رہی ہیں جو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ طلباء ہمارا اثاثہ اور ہمارے سفیر ہیں، یہ کرۂ ارض کو آلودگی کو پاک کرنے کے لیے ہر اول دستہ بنے تاکہ نسل نو کی بقا کے لیے سرسبز صاف ستھرا ماحول بنایا جا سکے۔ ہم سب کو مل کر ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا ہوگا جو نہ صرف آلودگی سے پاک ہو بلکہ ایک آئیڈیل ہو۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ طلباء اپنے ماحول کو صاف رکھیں، اپنے ارد گرد شجرکاری کریں اور پلاسٹک اور شاپر کا استعمال کریں۔ غلام عباس بھٹی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے سیمینار کا انعقاد وقت کا ناگزیر تقاضا ہے تاکہ طلباء میں ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کا شعور اجاگر ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے طلباء کو مزید آگاہی دی جائے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات محمد ارشد چغتائی نے ڈاکومنٹری کے ذریعے طلباء کو پلاسٹک کے نقصانات بارے آگاہ کیا اور کپڑے سے بنے تھیلے سے شاپنگ کی اہمیت اور افادیت پر زور دیا۔ سیمینار میں طلباء میں شیلڈز، کپڑے سے بنے تھیلے بھی تقسیم کیے گئے۔ سیمینار میں طلباء کو پلاسٹک آلودگی کے خاتمہ کے موضوع پر مصوری اور مختلف ماڈلز تیار کیے تھے جس پر ڈپٹی کمشنر خالد پرویز نے انہیں سراہا اور شاباش دی۔ سیمینار کے آخر میں شجرکاری مہم کے تحت پودے لگائے گئے اور واک کی گئی۔ لیا سے خبر شامل کریں گے۔ لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو 1122 ڈاکٹر سجاد احمد کی زیر صدارت ریسکیو 1122 کا ماہانہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں کنٹرول روم انچارج محمد عمران نے ماہ مئی کی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ ریسکیو 1122 نے ماہ مئی میں مجموعی طور پر 10,782 کالز موصول کی جن میں 2,071 ایمرجنسی کالز تھی، 380 ٹریفک حادثات، 1,396 میڈیکل، 21 آگ لگنے، 70 جرائم کی اور 202 متفرق ایمرجنسیز تھی۔ گزشتہ ماہ میں 259 زخمیوں کو موقع پر طبی امداد دی گئی جبکہ 2008 متاثرین کو مختلف اسپتال میں منتقل کیا گیا اور ان حادثات میں 55 متاثرین زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئے۔ ریسکیو 1122 نے مجموعی طور پر 2,071 افراد کو بروقت مدد فراہم کی۔ ضلع بھر میں اوسط رسپانس ٹائم 7 منٹ رہا۔ ٹرانسفر سروس میں 536 مریضوں کو ایڈوانس ٹریٹمنٹ کے لیے چھوٹے اسپتالوں سے بڑے اسپتالوں میں فوری بحفاظت منتقل کیا گیا۔ ریسکیو 1122 لیا نے کمیونٹی پروگرام کے تحت مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اداروں میں ہنگامی انخلائی اور فائر سیفٹی کے حوالے سے فرضی مشقیں کرائی گئی۔ کمیونٹی سیفٹی پروگرام ریسکیو 1122 لیا کے تحت یونین کونسل میں کمیونٹی ایکشن فار ڈیزاسٹر رسپانس کے کورسز کروانے کے علاوہ نجی اور سرکاری اداروں میں پاکستان لائف سیور پروگرام کے تحت لوگوں کو دل اور سانس بند ہونے کی صورت میں اور بہت زیادہ خون بہنے کی صورت میں ابتدائی طبی امداد دینے کے حوالے سے ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔